आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं असलम बेग। मुल्क आज बाबा कौम महात्मा गांधी यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश कर रहा है। हुकूमत ने किसानों को फसलों की कम से कम इमदादी कीमत में लगातार इजाफे का यकीन दिलाया है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक वैभव समिट का आज शाम वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इफ्तिताह करेंगे। मुल्क में कोविड-19 सेहतयाबी की शरह बेहतर होकर 83.70% हो गई है। रेलवे का महकमा इस महीने की 15 तारीख से शुरू होने वाले मौसमों के त्यौहार के दौरान 200 खुसूसी रेलगाड़ियां चलाएगा। और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और खातून अव्वल मेलानिया ट्रंप जांच में कोविड-19 से मुतासिर पाए गए हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उन्हें जल्द सेहतयाबी की ख्वाहिशात पेश की हैं। अब खबरें तफसील से। कौम आज महात्मा गांधी को उनके 151वें यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश कर रही है। पूरे मुल्क और दुनिया भर में बहुत सी सरगर्मियों का इनेकाद किया जा रहा है। कोविड-19 आलमी वबा के तनाजुर में बहुत से प्रोग्राम वर्चुअल तरीके से किए जा रहे हैं। कौमी राजधानी में महात्मा गांधी की समाधि राजघाट पर सभी मजहबों का एक दुआया जलसा मुनाकिद किया गया। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने राजघाट पर बापू को गुल्हाए अकीदत नजर किए। महात्मा गांधी के यौम पैदाइश को अदम तशद्दुद के बैनुल अक़वामी दिन के तौर पर भी मनाया जाता है। एक पैगाम में सदर जमहूरिया ने अवाम से कहा है कि वो कौम की बहबूद और तरक्की के लिए खुद को एक बार फिर वक्फ कर देने का अज़्म करें। उन्होंने अवाम से ये अपील भी की कि वो सच्चाई और अदम तशद्दुद के मंत्र पर अमल करें और एक साफ सुथरे, बासलाहियत, मजबूत और खुशहाल भारत की तामीर करें और महात्मा गांधी के ख्वाबों को पूरा करें। एक ट्वीट में नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने कहा कि बापू ने अपनी पूरी जिंदगी और तालीमात के जरिए लोगों को सच्चाई, मोहब्बत और इंसानियत के तईं बेलौस खिदमत का रास्ता दिखाया। उन्होंने कहा कि अंत्योदय के महात्मा गांधी के नजरिए से हमें सबसे ज्यादा पसमानदा शख्स के मयार जिंदगी को ऊपर उठाने के लिए काम करने में रहनुमाई हासिल होती है। बाबा कौम को खिराज अकीदत पेश करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि हम गांधी जयंती पर प्यारे बापू को खिराज अकीदत पेश करते हैं। वजीर आजम ने उम्मीद जाहिर की कि बापू के नजरियात एक खुशहाल और हमदर्द भारत की तामीर में हमारी रहनुमाई करेंगे। कौम आज साबिक वजीर आजम लाल बहादुर शास्त्री को भी उनके 116वें यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश कर रही है। सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद और वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने साबिक वजीर आजम को उनकी समाधि विजय घाट पर गुल्हाए अकीदत नजर किए। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वजीर आजम ने साबिक वजीर आजम लाल बहादुर शास्त्री को उनके 116वें यौम पैदाइश पर खिराज अकीदत पेश किया। एक ट्वीट में जनाब रामनाथ कोविंद ने कहा कि भारत के एक अजीम बेटे लाल बहादुर शास्त्री ने कौम के लिए खुद को गैर मामूली तौर पर वक्फ करते हुए खिदमत अंजाम दी। उन्होंने कहा कि सब्ज इनकलाब, सफेद इनकलाब और जंग के वक्त में लाल बहादुर शास्त्री के बुनियादी रोल से कौम को आज भी जज्बा हासिल हो रहा है। नायब सदर जमहूरिया एम वेंकैया नायडू ने कहा कि लाल बहादुर शास्त्री सादगी, आजजी और अक्ल फहम की मिसाल थे। जनाब नायडू ने कहा कि उन्होंने अपनी मिसाली क़यादत से मुल्क को बहुत ही नाजुक हालात से निकाला। उन्होंने कहा कि शास्त्री जी के जय जवान जय किसान के नारे से पूरी कौम को अंदरूनी और बाहरी तौर पर दरपेश खतरों से निपटने के लिए तवानाई मिली। एक ट्वीट में वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि लाल बहादुर शास्त्री जी एक मुनकसिरुल मिजाज और सख्त इरादे वाले रहनुमा थे। उन्होंने कहा कि शास्त्री जी ने सादगी की मिसाल पेश की और उन्होंने कौम की बहबूद के लिए जिंदगी जी। वजीर आजम ने कहा कि उनके यौम पैदाइश पर हम उनके उन सभी कामों के तईं गहरे तशक्कुर के साथ उन्हें याद करते हैं जो उन्होंने भारत के लिए अंजाम दिए। वजीर दिफा राजनाथ सिंह ने किसानों को यकीन दिलाया है कि कम से कम इमदादी कीमत एमएसपी न सिर्फ बरकरार रहेगी बल्कि इसमें आने वाले बरसों में मुसलसल इजाफा भी होगा। नई दिल्ली में नवानिगारों से बात करते हुए जनाब सिंह ने कहा कि एक किसान का बेटा होने के नाते वो इस बात की वजाहत करना चाहते हैं कि नरेंद्र मोदी सरकार कोई ऐसा काम नहीं करेगी जिससे किसानों के मफाद को ज़ख्म पहुंचे। जनाब सिंह ने सभी किसान तंजीमों से अपील की कि अगर उनका कोई मसला है तो वो सरकार के साथ बात कर सकते हैं। वजीर दिफा ने कहा कि उन्होंने किसी भी तरह की बदगुमानी की वजाहत करने के लिए किसानों से पहले ही बातचीत शुरू कर दी है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी कल रोहतांग में अटल सुरंग कौम के नाम वक्फ करेंगे, जो दुनिया की सबसे ज्यादा बुलंद सुरंग है। ये सुरंग 10,000 फुट की बुलंदी पर तामीर की गई है। 9.2 किलोमीटर लंबी शाहराह सुरंग 3,200 करोड़ रुपए की लागत से तामीर की गई है।
یہ سرنگ لاہور اسپیتی کے قبائلی علاقے کی ترقی کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ ہمارے نامہ نگار نے اطلاع دی ہے کہ وزیر اعظم نریندر مودی کل ملک کے عوام کو 10,000 فٹ کی بلندی پر واقع دنیا کی سب سے طویل 9.2 کلومیٹر اٹل سرنگ کا افتتاح کریں گے، جس پر ہر موسم میں موٹر گاڑیاں آ جا سکتی ہیں۔ اس موقع پر وزیر دفاع راجناتھ سنگھ بھی موجود رہیں گے۔ اس سرنگ کے شروع ہو جانے سے منالی اور لیہ کے درمیان فاصلہ کم ہو کر 46 کلومیٹر رہ جائے گا، جبکہ گاڑی چلانے کا وقت گھٹ جائے گا، جس سے ٹرانسپورٹ میں کروڑ روپے کی بچت ہوگی۔ دوسری جانب لاہور وادی کے عوام کو اب تقریباً سال بھر کنیکٹیویٹی حاصل ہوگی، جو سردی میں بھاری برف باری کے دوران 4 ماہ سے بھی زیادہ عرصے تک دنیا کے باقی حصے سے الگ تھلگ ہو جاتا ہے۔ اس دوہری لین سرنگ کی ایک خاصیت یہ ہے کہ اس میں ٹیلی فون کی سہولت، فائر ہائیڈرنٹ، ہوا کے معیار کی نگرانی، CCTV کیمرے، براڈ کاسٹنگ نظام اور ہر طے شدہ فاصلے پر حادثے کا پتہ لگانے کا ایک خودکار نظام ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی آج شام ویشوک بھارتیہ ویگیانک ویبھو سربراہ میٹنگ کا ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے افتتاح کریں گے۔ ویبھو چوٹی کانفرنس ملک اور بیرون ملک آباد بھارتی تحقیق کاروں اور ماہرین تعلیم کی عالمی ورچوئل سربراہ میٹنگ ہے۔ یہ سربراہ میٹنگ آج شروع ہوگی اور اس ماہ کی 31 تاریخ تک جاری رہے گی۔ اس کانفرنس کا مقصد پوری دنیا کے تعلیمی اداروں اور تحقیق و ترقی کی تنظیموں میں بھارت نژاد اہم شخصیات اور ملک میں ان کے ہم منصبوں کو ایک پلیٹ فارم پر جمع کرنا ہے، تاکہ عالمی ترقی کے لیے بھارت میں اکیڈمک سائنس اور ٹیکنالوجی کو مستحکم کرنے کی غرض سے اشتراک کے طریقہ کار پر تبادلہ خیال کیا جا سکے۔ اس کے تحت ہند نژاد ماہرین اور ان کے بھارتی ہم منصبوں کے درمیان 1 ماہ تک جاری رہنے والے ویبینار اور ویڈیو کانفرنسنگ وغیرہ کے ذریعے کثیر سطح پر تبادلہ خیال ہوگا۔ اس کانفرنس میں 55 ملکوں میں سے بھارت نژاد ماہرین تعلیم، سائنسداں اور ملک کے 10,000 سے زیادہ ماہرین تعلیم اور سائنسداں حصہ لے رہے ہیں۔ ملک میں کووڈ-19 مریضوں کے صحت یاب ہونے کی شرح میں لگاتار اضافہ ہو رہا ہے۔ پچھلے 24 گھنٹے میں تقریباً 79,000 مریض صحت یاب ہوئے ہیں۔ اس طرح ملک میں روبہ صحت ہونے والے مریضوں کی کل تعداد 53,50,000 سے زیادہ ہو گئی ہے، جبکہ صحت یابی کی مجموعی شرح بہتر ہو کر 83.70% تک پہنچ گئی ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ صحت یاب ہونے والے مریضوں اور زیر علاج مریضوں کے درمیان فرق میں خاطرخواہ اضافہ ہو رہا ہے۔ صحت یاب ہونے والے مریضوں کی تعداد میں مسلسل اضافے نے اس بات کو یقینی بنا دیا ہے کہ ملک میں متاثرہ افراد کی شرح کم ہوئی ہے اور سردست متاثرہ کیسوں کی شرح 14.74% ہے۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ 9 ریاستوں اور مرکز کے زیر انتظام علاقوں میں صحت یابی کی شرح 80% سے زیادہ ہے، جبکہ بھارت میں شرح اموات کم ہو کر 1.5% پر آ گئی ہے۔ ملک میں پچھلے 24 گھنٹے کے دوران کووڈ کے تقریباً 11 لاکھ نمونوں کی جانچ کی گئی۔ اس طرح مجموعی طور پر ملک میں تقریباً 7.70 کروڑ نمونوں کی جانچ کی جا چکی ہے۔ ریلوے بورڈ کے چیئرمین اور چیف ایگزیکٹو افسر VK یادو نے کہا ہے کہ ریلوے کا محکمہ تہوار کے دنوں میں سفر کرنے والے لوگوں کی سہولت کے لیے 15 اکتوبر اور 30 نومبر کے درمیان 200 خصوصی ریل گاڑیاں چلانے پر غور کر رہا ہے۔ نئی دلی میں کل ایک ورچوئل پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جناب یادو نے بتایا کہ مختلف زون کے جنرل مینیجرز کے ساتھ میٹنگ کی گئی ہے اور ان کی رپورٹ موصول ہونے کے بعد اس بارے میں حتمی فیصلہ کیا جائے گا۔ جناب یادو نے بتایا کہ زیادہ مانگ والے روٹس پر جو کلون ٹرینیں شروع کی گئی ہیں ان میں تقریباً 60% مسافر سفر کر رہے ہیں۔ وہ اسی روٹ پر ایک اور کلون ٹرین چلائے گی تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ کوئی مسافر انتظار کی فہرست میں نہ رہ سکے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور خاتون اول میلانیا ٹرمپ کی جلد صحت یابی اور اچھی صحت کے لیے دعا اور نیک خواہشات پیش کی ہیں۔ اس سے پہلے آج جناب ٹرمپ نے ایک ٹویٹ پیغام میں بتایا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور ان کی اہلیہ میلانیا ٹرمپ دونوں کووڈ-19 سے متاثر پائے گئے۔ آخر میں اہم خبریں ایک بار پھر۔ ملک آج بابا قوم مہاتما گاندھی کو ان کے 151ویں یوم پیدائش پر خراج عقیدت پیش کر رہا ہے۔ حکومت نے کسانوں کو فصلوں کی کم سے کم امدادی قیمت میں لگاتار اضافے کا یقین دلایا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی ویشوک بھارتیہ ویگیانک ویبھو سمٹ کا آج شام ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے افتتاح کریں گے۔ ملک میں کووڈ-19 صحت یابی کی شرح بہتر ہو کر 83.70% ہو گئی ہے۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔